हमारी गैर जमहूरी, गैर आइनी और गैर कानूनी हुक्मरानों को इसका ना कोई अंदाज़ा है ना कोई फ़िक्र है। आप हमारे बाखबर साफ़ी हैं। जिस मुल्क में रोज़ाना औसतन 20 से 30 आदमी गोली से मरते हों, जिस मुल्क की पार्लियामेंट पे मुकम्मल पाबंदी हो, हम बात न की जाए, जिस मुल्क के अखबारात के लोगों के कलम पे ज़ुबान पे पाबंदी हो, जिस मुल्क के अदालत पे जजों पे पाबंदियाँ हों, और इन हालात में वो मुल्क अपने आप को संभाला दे या नामुमकिन है। पाकिस्तान के आइन के निगहबानों की हैसियत से, निगहबान इस माने में हमें कम से कम मुझसे तो 5 दफ़ा असम्बली में बार बार हमसे हल्फ लिया गया है कि मुल्क के आइन का दिफा करना है और उसका साथ देना है। लेकिन आप देख रहे हैं यहाँ मुल्क के साथ क्या हुआ। इन हालात में हमारी हुक्मरान इतने पागल हो गए हैं कि हमसाये अफ़गानिस्तान के साथ जहाज़ों की बमबारी तक बात पहुँच गई है। इन हालात में उन लोगों के लिए चुप रहना, चाहे वो जर्नलिस्ट हों, चाहे वो जज हों, चाहे वो किसी भी इदारे के उसमें काम करते हों, कि हम चुप रहें और इन यार लोगों को पाकिस्तान उनके हवाले छोड़ दिए। बिल्कुल ये मुजरिमाना खामोशी होगी। हम इसलिए आपको आज तकलीफ़ दी। पश्तों में कहावत है कि गरीब मुल्ला के आज़ान पे कोई रोज़ा नहीं खोलता। 3 साल से मुसलसल हम यही कह रहे हैं कि खुदा के लिए पाकिस्तान का ये हमजहती बहरान, जो माशी भी है, सियासी भी है, कानूनी भी है, आइनी भी है, इसका इलाज सिवाय इसके और कोई नहीं है कि तमाम इदारों की गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए, अफवाज पाकिस्तान समेत, जजों समेत, जर्नलिस्टों समेत, दानश्वरों समेत, ताकि उस पर हम सब बैठ के जर्नलिस्टों समेत ताकि उस पर हम सब बैठ के इस मुल्क की इस हालत पे बहस करें। कोई हमारी बात ना माने, लेकिन कम से कम 3 दिन तक इस पे बहस हो, ताकि हम इस मुल्क को इस बला से निजात दिला दें। अफ़गानिस्तान के साथ बमबारी दुनिया को पता है, आपको भी पता है। दुनिया के ममालिक हमारे इस खिते को उन कुदरती नियामतों की वजह से जो हमारे खिते में हैं, जो हमारे मुल्क में है, ख़ासकर पश्तून वतन में है और अफ़गानिस्तान में है, उनकी वजह से वो किसी सूरत यहाँ हमें अमन नहीं देंगे। बर्बादी में उनका फ़ायदा है। तो इस लिहाज से हमारा ये फ़र्ज़ बनता है, सारे हमसाया ममालिक का फ़र्ज़ बनता है कि हम बैठ के कोशिश करें कि इस खिते को इन मस्त सांडों का मैदान जंग न बनने दें। हमारी खुशकिस्मती है कि एक बहुत बड़ी मौजूदा ताकतों में एक बहुत बड़ी ताकत चाइना हमारा हमसाया भी है और हमारा बहुत नज़दीकी दोस्त भी है। उसके अफ़गानिस्तान के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं। एक तरीका ये हो सकता है कि चाइना की इमदाद से, चाइना के कहने पे हम अफ़गानिस्तान और उसके तमाम हमसायों की, जिसमें हम शामिल हैं, ईरान, पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, जो भी हमारे चाइना, हम सब मिलके एक कॉन्फ्रेंस बुलाएं। और अगर मुमकिन हो, परवाह नहीं, अगर मुमकिन हो, हम रूस और इंडिया को भी, जो इस खिते के मालिक हैं, उनको भी दावत दें और हम बैठें कि किस तरह से इस खिते को जंग के मैदान से बचाया जाए। और अमरीकियों से या यूरोप के लोगों से हम रिक्वेस्ट करें कि भाई अफ़गानिस्तान को कशमकश का मैदान बनाने की बजाय इसे अमन और तरक्की का मैदान बनाएं। आए इन्वेस्टमेंट करें। हमारे अपने मुल्क में हमारे अपने फ़ौजी भाई, शाहबाज जिंदाबाद, मेयर हवलदार स्पीकर जिंदाबाद, वो लगे हुए हैं। एक इदारा बनाया हुआ है खिते में, जहाँ जहाँ पश्तून इलाकों में, पंजाब में, सिंध में ज़मीन के अंदर मादनियात है, बस फ़ौज आ जाती है, पैरामिलिट्री फोर्सेस आ जाती हैं, इलाके को नलखे में ले लेती हैं, किसी को वहाँ जाने नहीं देते। ये बर्बादी का रास्ता है। हम नहीं चाहते। हम भी पाकिस्तान हैं। आप पाकिस्तान को तरक्की देना चाहते हैं, बलूच भी पाकिस्तान है, पंजाब भी पाकिस्तान है, सिंध भी पाकिस्तान है। अगर हमारे यहाँ अच्छे अच्छे मदनियात हैं, उन लोगों को इन्वॉल्व करें जिनका वो खिता है, जहाँ वो बसते हैं।
ضلع زارے میں فار ایگزامپل یا میاوالی میں یا پنجاب کے کسی علاقے میں سونا نکلتا ہے تو خوشی خوشی کی بات ہے، وہاں کے علاقوں کو بلائیں. دنیا میں کوئی قانون ہوگا، انٹرنیشنلی کوئی قانون ہوگا کہ جس علاقے میں اللہ پاک کوئی نعمت پیدا ہوتی ہے، مائنز اینڈ منرل ڈپارٹمنٹ کا کوئی قانون ہوگا کہ اس علاقے کے لوگوں کا کیا حصہ ہونا چاہیے، 10%، 20%، 15%، جو بھی ہے ہر چیز پہ. بس یہ کہ وہ کر دیتے ہیں بالکل. میں الزام لگاتا ہوں قصدن و رمدن یہ جعلی حکومت، یہ شہباز اینڈ کمپنی کی حکومت قصدن و رمدن اس ملک کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل رہی ہے. یہ شریف آدمی کڑا ہے گواہ اس بات کا. ایک گولی بھی نہیں چلی تھی. اس شریف آدمی نے عمران خان سے بھی کہا، تحریک انصاف سے بھی کہا، وزیر اعلیٰ صاحب سے بھی کہا، ان لوگوں سے بھی کہا، ہمیں بھی کہا کہ فلانا ڈپٹی کمشنر ہے وہ لوگوں کو لڑا رہا ہے، اس جنگیں کوئی 10-15 کنال زمین کا دعویٰ ہے. کسی نے کوئی بات نہیں سنی. 150 آدمی مارے گئے. یہ پارلیمنٹ اور ہمارا حوالدار اسپیکر اس پہ خاموش. 26 نومبر کو یہاں انسانوں پہ گولیاں چلائی گئیں، سب کی گولیاں سر میں لگیں، سب کی. جس طرح میدان نظر میں لوگوں کو مارتے ہیں، سب کی سر میں گولیاں لگیں. پارلیمنٹ اس پہ خاموش. ان حالات میں اگر آزاد پارلیمنٹ ہوتی ہم آپ کو تکلیف نہ دیتے، اگر ایک جمہوری پارلیمنٹ ہوتی ہم کو تکلیف نہ دیتے. لیکن ہم مجبور ہیں آپ کے ذریعے، ہم دنیا کو آپ کے ذریعے پاکستان کے عوام کو بتانا چاہتے ہیں اس بلا سے. شہباز تو میرا دوست رہا ہے. شہباز تو جب مشرف وزیر اعظم وہ تھا، مارشل ایڈمنسٹریٹر تھا، بھی یہ تیار تھا وزیر اعظم بننے کے لیے، بالکل تیار تھا. خدا ہمت دے بخشے نواز شریف کو، اس نے ہمت کی، اسے جانے نہیں دیا. اب نواز شریف پیچھے ہٹ گیا ہے. اس کو یہ پڑی ہے بس جنرلوں کے ساتھ مل کے. جنرلوں کے ساتھ ہمارے اختلاف نہیں ہے. پہلی بات یہ، اگر کوئی پاکستان کو چلانا چاہتا ہے، اگر کوئی پاکستان کو بتانا چاہتا ہے، ہمارے دوستوں کے درمیان مذاکرات شروع ہیں پارلیمنٹ میں. پارلیمنٹ کا نقطہ یہ ہونا چاہیے، مذاکرات کا نقطہ یہ ہونا چاہیے جس طرح عمران خان نے اپنی پارٹی سے کہا ہے کہ فلانا 26 نومبر اور 9 مئی اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اس کی تحقیقات کی جائے. یعنی ہم سے میرے مراد شہباز، ہم سے میرے مراد ہمارے ملٹری کے لوگ، ہم کیوں اپنے ججوں سے نالاں ہیں یا گھبرائے ہوئے ہیں؟ ہم کیوں نہیں بناتے؟ اور یہ جو فوجی عدالتوں میں جو کچھ ہو رہا ہے، خدا گواہ ہے، نہ انہوں نے مجھے کہا ہے نہ کسی نے مجھے کہا ہے. یہ جو فوجی عدالتوں میں عام انسانوں کی ٹرائلز ہو رہی ہیں، بھائی کوئی یہاں ماشاء اللہ لگا ہے یا کوئی کسی ملک نے حملہ کر دیا ہے، کیا ہوا ہے، کیوں؟ ہماری عدالتیں ہیں. اور جب ایک پارٹی کا لیڈر خود کہتا ہے، زیر حراست ہے، کہ بھائی ججوں کے ذریعے 9 مئی اور 26 کی تحقیقات کرو، جو چور کی سزا وہ ہماری سزا. لوگوں کو ابھی میں نے کبھی دنیا میں ایسے ملک نہیں دیکھا جو اپنے لوگوں کے جذبہ حریت کو کوٹے، جذبہ حریت کو ڈنڈے مار کے خراب کرے. پرسوں سزا دی، کل بیان تھا کہ جی فلانوں نے معافی کی درخواست کر دی، ہم نے معاف کر دی. بہت کوئی بادشاہی ہے؟